बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इमरान हुकूमत से निजात तो मिल ही जाएगी, हालात ऐसे नज़र आ रहे हैं, लेकिन अब तो ये भी लगने लगा है कि इनकी गिरफ्त का दिन भी करीब आ रहा है। यानी ये इनकी सिर्फ हुकूमत से महरूम नहीं होंगे, बल्कि ये अपने करप्शन के स्कैंडलों में फंसेंगे और बेनकाब होंगे। आज मुस्लिम लीग नून ने बाकायदा मुतालबा किया है कि पिंडी के रिंग रोड स्कैंडल में इमरान खान और बुज़दार को गिरफ्तार किया जाए। दूसरे जिम्मेदारों के साथ साथ इन दोनों मरकज़ी मुलज़मों की गिरफ्तारी का मुतालबा उसने पहले नंबर पर रखा है। और आने वाले दिनों में अपोजिशन की बाकी जमातें भी इसी तरह के मुतालबात करेंगी और ये मामला जो है ये अब इससे निजात का कोई रास्ता इमरान खान के पास बाकी नहीं रहेगा। जो आसार हैं, जो हालात हैं और जिस तरह से एविडेंसेस बाहर आ रही हैं, जिस तरह कड़ी से कड़ी मिल रही है, इमरान खान की कोशिश है कि वो जुल्फ़ी बुखारी को बचा ले, क्योंकि जुल्फ़ी बुखारी उसकी बिज़नेस का बहुत बड़ा हिस्सेदार है और ये इनका जो मामला है ये बिलियंस का है, मिलियंस का नहीं है, बिलियंस का है। तो उसने फवाद चौधरी की ड्यूटी लगाई, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि कोई वज़ीर या मुशीर मुलव्वस नहीं है। और फवाद चौधरी ने ये भी कहा कि इस रिंग रोड के मंसूबे में पैसे खाए नहीं गए बल्कि बचाए गए हैं, और ये बात तहरीक इंसाफ के एक और वज़ीर ने भी कही। तो अगर पैसे खाए नहीं गए, बचाए गए हैं, तो फिर ये सारा शोर होगा, ये हंगामा आखिर किस बात पर है, जो खुद पीटीआई के अंदर मचा हुआ है। बाहर तो जो है सो है, पीटीआई के अंदर एक बहरान जारी है और उस बहरान की कई शक्लें हैं। कुछ लोग एक तरफ हैं, कुछ लोग एक तरफ हैं, और सुना ये जा रहा है कि जुल्फ़ी बुखारी को तो बहरहाल इमरान खान बचा लेगा, लेकिन शहजाद अकबर या गुलाम सरवर खां में से किसी एक को कुर्बानी का बकरा बना दिया जाएगा। हो सकता है इन्हें भी वो बचाने की कोशिश करे और मामला सिर्फ अफसरों तक रहे। और जिस तरह के आपने देखा रिंग रोड स्कैंडल की तहकीकात के लिए इस महीने की 25 तारीख को रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के डायरेक्टर ने खत लिखा था रईसानी साहब ने चीफ सेक्रेटरी को कि मामले की तहकीकात की जाए। तो उस खत लिखने की पदाश में अब्दुस्सार रईसानी साहब को ओएसडी बना दिया गया है। तो अगर किसी तरफ से कुछ भी नहीं हुआ है और कोई पैसा खाया नहीं गया, कोई करप्शन भी नहीं हुई है, सारे वजीर मुशीर बेगुनाह हैं, तो फिर ये डीजी साहब को ओएसडी बनाने का फैसला किस बुनियाद पर किया गया। नाज़रीन, इस सारे स्कैंडल में इमरान खान के ये जो मैंने राय अभी ज़ाहिर की कि शहजाद अकबर को कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा, और अगर या तो उसको बचाया जाएगा, और अगर कुर्बानी का बकरा बनाने का फैसला किया तो उसको मुल्क से बाहर भेज दिया जाएगा। इसलिए कि अगर मामला शहजाद अकबर तक की तफ्तीश तक पहुंचा और तहकीकात में शहजाद अकबर को शामिल किया गया, तो फिर इससे बहुत बड़ा जो राज है वो खुल जाएगा। क्योंकि शहजाद अकबर वही है जो मलक रियाज का ख़ास आदमी है, और जो मलक रियाज और इमरान खान की हुकूमत के दरमियान राब्ता है, एक पुल का किरदार अदा करता है। आपको याद होगा कि पिछले बरस बरतानिया की अदालत ने मलक रियाज का मनी लॉन्ड्रिंग से वहाँ भेजा गया अरबों रुपए का सरमाया जब्त कर लिया था, और फिर हुकूमत पाकिस्तान को दे दिया था कि ये आपकी मनी लॉन्ड्रिंग की रकम आपके मुल्क से आई है, ये आपका पाकिस्तानी हुकूमत का पैसा है, हम आपको वापस कर रहे हैं। तो वो पैसा पाकिस्तान वापस आया और शहजाद अकबर ने वो मलक रियाज को वापस कर दिया। तो इतना गहरा ताल्लुक है। बल्कि आपने वो ब्रीफ केसेस वाली वीडियोज़ भी देखी होंगी जिनमें शहजाद अकबर मलक रियाज के साथ ब्रीफ केसेस का तबादला कर रहा है। तो ये बहुत बड़ा एक बिजनेस एम्पायर है इमरान खान का, जो सारा सिस्टम चल रहा है। तो ये उसमें मलक रियाज, वही मलक रियाज जो अब सिंध में सिंधियों को रेड इंडियन बनाने की स्कीम पर अमल कर रहा है, और पूरी मशीनरी, रियासती मशीनरी उसका साथ दे रही है। तो जब मलक रियाज तक बात जाएगी तो फिर मामला बहुत दूर तक जाएगा, और ऐसे ऐसे इंकशाफ होंगे कि हर इंकशाफ एक एटमी धमाके के बराबर होगा। तो ये आपके इल्म में, और मैं तो बहुत बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि ये माफियाज के सारी लड़ी जो है वो कहाँ जाकर ख़त्म होती है। जिस तरह एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी बहुत बड़े इदारे में बेशुमार कंप्यूटर होते हैं, दर्जनों नहीं सैकड़ों कंप्यूटर होते हैं, तो हर कंप्यूटर पर अलग पीस ऑफ वर्क हो रहा होता है, उस पर काम हो रहा होता है, लेकिन ये सारे कंप्यूटर मिलकर दरअसल एक ही मकसद के लिए काम कर रहे होते हैं और एक यूनिट होते हैं। इसको आप चाहे इस सिस्टम को, जो इंटरकनेक्टेड होते हैं कंप्यूटर आपस में एक दूसरे का डाटा एक सिस्टम के तहत शेयर भी कर सकते हैं। तो ये सारे कंप्यूटर अलग अलग काम करते हुए एक ही बड़े मकसद के लिए काम कर रहे होते हैं, और इस तरह गोया कि एक किस्म का वो सुपर कंप्यूटर बन जाता है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान में बहुत से माफियाज हैं, शुगर माफिया है, आटा माफिया है, सीमेंट माफिया है, ये पोल्ट्री की फीड बनाने वालों का माफिया है, जिन्होंने हुकूमत की बाकायदा आशीर्वाद से
فیڈ کی قیمت میں 400% اضافہ کر دیا، جس کی وجہ سے مرغی 150 روپے 200 روپے کلو والی مرغی 550 روپے کلو کے حساب سے بک رہی ہے۔ اس کا مافیا اور ڈرگ مافیا، میڈیسن مافیا، ڈرگ اور میڈیسن مافیا دو الگ الگ مافیا ہیں، اور پراپرٹی بلڈرز جس کو ہم قبضہ گروپ کہتے ہیں، یہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں، یہ بھی سارا ایک مافیا ہے۔ تو یہ سارے مافیاز مل کر ایک سپر مافیا بنتے ہیں، اور اس سپر مافیا کو چلا رہی ہے تحریک انصاف۔ اب اس میں کوئی کنٹروورسی نہیں ہے، اس میں کوئی دعویٰ نہیں ہے، اس میں کوئی الزام تراشی نہیں ہے، ساری قوم کے سامنے ہے، ساری دنیا کے سامنے ہے کہ ان مافیاز نے جتنی بھی لوٹ مار کی ہے، اور سب مافیاز کے نمائندے کیبنٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور عمران خان کے دستخطوں سے فیصلے ہوتے ہیں، چاہے وہ شوگر کو ایکسپورٹ کرنے کا آرڈر ہو، چاہے وہ دوائیوں کی قیمت بڑھانے کا آرڈر ہو، چاہے وہ انڈیا کو چیزیں برآمد کرنے کا آرڈر ہو، جو بھی حکم نامے جاری ہوئے ہیں، ایل پی جی اور بجلی اور تیل اور سارے، کون سا ایسا کاغذ ہے جس پر عمران خان کے دستخط نہیں ہیں؟ اور یہ جو رنگ روڈ اسکینڈل کا منصوبہ ہے، یہ عمران خان کی منظوری سے ہوا، کیبنٹ کے اجلاس میں ہوا، اور وہ وزیر اعظم ہاؤس سے آرڈر جاری کی گئے کہ یہ کرنا ہے اس طرح، اور بہت ساری سوسائٹیوں کو جو نئی رپورٹ سامنے آئی ہے، پہلے تو 25 ارب روپے کی بات کی جا رہی تھی، 25 ارب روپے وہ ہے جو سرکاری خزانے کو نقصان پہنچا۔ اس کے علاوہ جو پراپرٹی، یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے جو منظور نظر، ان سوسائٹیوں کو جو فائدہ پہنچا ہے، جو نیا تخمینہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کو 60 ارب روپے کا فائدہ پہنچایا گیا ہے، یعنی انہوں نے 60 ارب روپے لوگوں کو بیوقوف بنا کر ان کی جیبوں سے نکالے ہیں۔ وہ اس طرح کے کسی کنال کی کسی زمین کی قیمت فرض کیجئے 1000 روپے کنال تھی، تو وہ انہوں نے رنگ روڈ کا وہ وہاں نقشہ بنا کر اس کی قیمت جو ہے وہ 10 گنا بڑھا دی، 8 گنا بڑھا دی۔ کتنی بڑھائی ہے تو تفصیل ابھی سامنے نہیں آئی، لیکن ایک ایسٹیمیٹ جو سامنے آیا آج مسلم لیگ کے ذرائع کی طرف سے، وہ یہ ہے کہ 60 ارب روپے کی ڈکیتی اس رنگ روڈ کی مد میں مکان پلاٹ خریدنے والوں کی جیبوں سے نکلوا کر ماری گئی ہے۔ تو اسی طرح کی ایک ڈکیتی اور ہونے والی ہے۔ کچھ ہفتے پہلے فیصلہ کیا گیا تھا کہ والٹن ایئرپورٹ بند کر دیا جائے گا، اور اس کی جگہ اور یہ ایئرپورٹ کسی دوسری جگہ منتقل کیا جائے گا۔ تو دوسری جگہ کا اب یہ پتہ چلا ہے کہ مغرید کے پاس ایک سرکاری ایم پی اے کی زمینیں ہیں، اور ایک ہاؤسنگ سوسائٹی ہے جو اسی مافیا کا، عمرانی مافیا کا حصہ ہے۔ اس کو فائدہ پہنچانے کے لیے مغرید کے پاس ایئرپورٹ بنایا جا رہا ہے، اور اس میں بھی اربوں روپے کی لوٹ مار ہوگی، اربوں روپے کا ناجائز فائدہ دوسرے لوگوں کو پہنچایا جائے گا والٹن ایئرپورٹ کو بند کر کے۔ اپوزیشن کی سرگرمیاں اب شروع ہونے والی ہیں، اور جلسے جلوس یا احتجاج یا جو بھی وہ نقشہ بناتے ہیں اپنی ریلیوں کا یا شیڈول، ان کا اگلے ہفتے 10 دن کے بعد اجلاس اور اس میں طے ہوگا۔ لیکن رنگ روڈ اسکینڈل کے حوالے سے اور اس کے علاوہ دوسرے اسکینڈلز پر اپوزیشن کی طرف سے بیانات، مطالبوں اور پریس کانفرنسوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں تیزی پکڑے گا۔ اور ناظرین، آخر میں ایک بات یہ تھوڑی سی وضاحت ہو جائے صورتحال کی، کہ آپ نے اکثر چینل پر یہ سنا ہوگا اور اکثر لوگوں کی زبانی یہ سنا ہوگا کہ ایک طرف مسلم لیگ کہہ رہی ہے، اس کے کم سے کم 2 لیڈروں نے یہ بیانات دیے ہیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ سے کوئی جنگ نہیں ہے، اور دوسری طرف شیخو پورہ میں جاوید لطیف کے گھر پر جا کر مریم نواز نے جو تقریر کی ہے اس کو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو طبلِ جنگ بجایا ہے۔ اور اسی طرح نواز شریف نے جو لندن میں عید کے موقع پر اخبار نویسوں سے خطاب کی، وہ بھی طبلِ جنگ تھا۔ تو یہ دونوں باتوں میں سے کیا چکر کیا ہے، حقیقت کیا ہے؟ وہ کچھ لوگوں نے اس کی تشریح کرتے ہوئے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اصل میں ایک دھڑا صلح کرنا چاہتا تھا نواز شریف، اور مریم نے اس دھڑے کی کوششوں کو ناکام بنا دیا ہے۔ لیکن اصل صورتحال یہ نہیں ہے، اصل صورتحال وہ ہے جس میں آپ یہ اسٹیبلشمنٹ کی شکل واضح کریں کہ اسٹیبلشمنٹ ایک ادارہ ہے، اور مسلم لیگ کہتی ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ سے کوئی جنگ نہیں ہے، ہماری جنگ ان 1 یا 2 افراد سے ہے جنہوں نے الیکشن چوری کیا، اور یہ سارے غیر آئینی معاملات کیے۔ امید ہے آپ کو میرا اشارہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی یہ تضاد بھی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ تضاد نہیں ہے، یہ بلکہ ایک ہی لائن پر ہے، اور تصویر کا ایک حصہ اس طرح بتاتا ہے اور دوسرا حصہ کچھ اور بتاتا ہے، لیکن تصویر جوڑی جائے تو پتہ چلے گا کہ واقعتاً لڑائی اسٹیبلشمنٹ سے نہیں ہے۔ ناظرین، اسی آخری بات پر خدا حافظ۔